जब आप ये सुनते हैं कि आज 5 दहशतगर्द, 8 दहशतगर्द, 13 दहशतगर्द मारे गए, वी आर बेस्ड ऑन एक्चुअल इंफॉर्मेशन कि यार ये यहाँ पे दहशतगर्द इकट्ठे हैं और यहाँ पे वाकया कर रहे हैं। फौज का या लॉ एनफोर्समेंट का कोई इंटरेस्ट नहीं है कि वो इनोसेंट लोगों को दहशतगर्दी के इल्जाम में मारे, क्योंकि उनका तो कोई कसूर नहीं है। हाँ, अगर कोई इसको फैसिलिटेट करता है, किसी ने अपने घर में बारूदी मवाद रखा हुआ है, दहशतगर्दों को पनाह दी हुई है, देन उसको कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे। लेकिन इस दहशतगर्दी की जो सजा है वो पूरे इलाके को, पूरे गाँव को, पूरे शहर को नहीं दी जा सकती। सर, हम एक ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं अपनी मदद आप जो पाकिस्तान की फलाह महबूद के लिए काम करती है। 1 महीने पहले हमारे जनरल सेक्रेटरी को BLA ने निशाना बनाया और उसको 7 गोलियां मारी। उन गोलियों में से सर 3 गोलियां उसके चेहरे पे लगी और 3 पेड़ पे और 2 पैर में, और अल्लाह का एहसान था सर वो बच गए। और उनके मारने के बाद सर BLA ने नोटिफिकेशन जारी किया कि हम ये कबूल करते हैं कि मोहम्मद नबी जी को हमने मारा है। और उसके साथ ये भी उन्होंने नोटिफिकेशन में बताया था कि जो भी पाकिस्तान के फलाह महबूद के लिए काम करता है, जो भी मुहिब वतन पाकिस्तानी है, उनको हम निशाना बनाएंगे और उनको मारेंगे। हम इन बुज़दिलों की धमकियों से नहीं डरे सर। ये तमाम बातों के बताने का मकसद सिर्फ ये है कि बलूचिस्तान के लोगों ने पाकिस्तान को अकेला नहीं छोड़ा, और यकीन है हमें कि अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान के तमाम इदारे बलूचिस्तान को इस मुश्किल हालात में अकेला नहीं छोड़ेंगे सर। बलूचिस्तान में इसी तरह छोटे छोटे ऑपरेशन हो रहे। हम सुनते हैं कि आज BLA भारत लिबरेशन आर्मी के 55 आदमी मारे गए, 30 आदमी मारे गए, मगर वो वापस कार्रवाई करते सर हमारे सीनियर अफवाज पाकिस्तान के ओहदेदारान है, जैसे कि गुज़िश्ता 1 महीना कबल मेजर अनवर काकड़ को शहीद किया गया। इसी तरह काफी मुहिब वतन पाकिस्तानियों को वो शहीद कर रहे हैं। सर, बलूचिस्तान के लोगों का ये क्वेश्चन है सर कि सर आप बलूचिस्तान में एक ऐसा बड़ा ऑपरेशन क्यों शुरू नहीं करते कि एक एक घर पे आप लोग ऑपरेशन करें और एक एक घर का पूरा जायजा ले कि दहशतगर्द कहाँ छुपे सर। वी आर ग्रेटफुल, आपने जो बातचीत की बड़ी खूबसूरत, बड़ी प्यारी बातचीत की है, एंड आई एम ग्लैड कि आपने बात की है ताकि जो पाकिस्तान के बाकी शहरों में बच्चे बैठे हैं, दे कैन अंडरस्टैंड द रियल स्पिरिट ऑफ बलूचिस्तान। ये जो बच्चे ने बात की है ये असल बलूचिस्तान बोला है, बिकॉज समहाउ हमारे जहनों में ये डाल दिया जाता है कि जी बलूचिस्तान के अंदर जो वहाँ के यूथ है, वहाँ के अवाम है, उनके अंदर पाकिस्तान के खिलाफ देयर इज सम प्रॉब्लम, और वहाँ पे तो बड़ी वाइड रेंजिंग कोई सबवर्जन जा चुकी है अवाम के अंदर। तो ऐसे नहीं है, क्योंकि जो बलूचिस्तान है उसमें जो अवाम रहती है, दे हैव ए वेरी गुड आइडिया अबाउट देयर रिलेशनशिप विद पाकिस्तान एंड दे वेरी वेल अंडरस्टैंड द लव बॉन्ड दैट एग्जिस्ट बिटवीन पाकिस्तान एंड बलूचिस्तान। अल्लाह ताला आपके जो दोस्त हैं, हमारे जो भाई हैं जिन पे हमला हुआ, अल्लाह उनको सेहत दे। मेजर अनवरुल्लाह काकड़ शहीद का जिक्र किया, ग्रेट मैन। जब वो कैप्टन था तो ग्वादर में जो PC होटल है उस पर दहशतगर्दों ने हमला किया। वो जो पार्टी जिसने उसको क्लियर करने के लिए एंटर हुई, उसको वो लीड कर रहा था, एंड ही टुक आउट मेनी टेररिस्ट, और उसने क्लियर किया ग्वादर का जो PC है, और उसमें उसको गोलियां भी लगी, वो शदीद जख्मी हुआ, बट ही कंटिन्यूड सर्विस इन द आर्मी, ब्रेव सन ऑफ पाकिस्तान एंड बलूचिस्तान। अल्लाह ताला उसके दर्जात बुलंद करे। वी आर प्राउड ऑफ हिम। पॉइंट वी नीड टू अंडरस्टैंड इज कि ये जो पाकिस्तान है, इसको आजाद और मजबूत रखने के लिए आपके अंदर ना सिर्फ फौजी जवान अफसर बल्कि बहुत से शहरी हर रोज कुर्बानी दे रहे हैं। जहां आपने ऑपरेशन की बात की कि एक एक घर में जाएं ऑपरेशन करें, बेटे ऑपरेशन जो से हैं वो उससे सक्सेसफुल होते हैं जब वहां की जो लोग हैं, अवाम है, वो खुद खड़े होकर बताएं कि मेरे घर में या मेरे इलाके में ये दहशतगर्द आया हुआ, इसको पकड़ो और बाहर निकालो। इसीलिए हमने वर्ड इस्तेमाल किया इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। सो वी आर नॉट इंटरेस्टेड कि हम एक इलाके को खाली करें, उसमें घुस जाएं और वहां के सारे इलाकों को क्लियर करके और उसके बाद फिर कहें जी अमन आ गया, क्योंकि आप फौज को परमानेंट तो उठा नहीं सकते। जब फौज जाएगी दहशतगर्द दोबारा आ जाएंगे। सो वी नीड टू वर्क इन ए वेरी इंटेलिजेंट मैनर। वी नीड टू वर्क with the population, the local administration, and we need to identify the terrorists and their sympathizers and their facilitators, and that what we are doing. इसीलिए जब आप ये सुनते हैं कि आज 5 दहशतगर्द, 8 दहशतगर्द, 13 दहशतगर्द मारे गए, we are based on actual information कि यार ये यहाँ पे दहशतगर्द इकट्ठे हैं और यहाँ पे वाकया कर रहे हैं। फौज का या लॉ एनफोर्समेंट का कोई इंटरेस्ट नहीं है कि वो इनोसेंट लोगों को दहशतगर्दी के इल्जाम में मारे, क्योंकि उनका तो कोई कसूर नहीं है। हाँ, अगर कोई इसको फैसिलिटेट करता है, किसी ने अपने घर में बारूदी मवाद रखा हुआ है, दहशतगर्दों को पनाह दी हुई है, देन उसको कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे। लेकिन इस दहशतगर्दी की जो सजा है वो पूरे इलाके को, पूरे गांव को, पूरे शहर को नहीं दी जा सकती। वहां के अवाम ने खुद इसके खिलाफ खड़ा होना है और खड़ी हो रही है। हम जब ऑपरेशन करते हैं तो आपके जो बलूचिस्तान के अवाम है वो खुद बताते हैं कि जी इस इलाके में दहशतगर्द है, यहाँ ऑपरेट कर रहे हैं, ये इनको फैसिलिटेट करता है, बिकॉज दे आर ऑल्सो सिक एंड टायर्ड ऑफ दिस टेररिज्म।
آپ جائیں بلوچستان آپ کو پتا چلے گا کہ وہ کتنے فارورڈ لکنگ لوگ ہیں. دے بلیو ان لبرٹی. یہ بہت سمجھدار لوگ ہیں. اللہ نے ان کو بہت عقل دی ہے بلوچیوں کو. دے آر ویری پراؤڈ پیپل. دے آر گریٹ پیپل. سینکڑوں ایگزامپل نظر آ رہی ہیں بلوچستان میں جو بچے وہاں سے پڑھے ہیں اپنی تقدیر کے اور اپنے علاقوں کی تقدیر کے مالک بن چکے. کیمبرج سے سمد یار جنگ ہے بلوچستان کا بلیدہ کا ہے. ہی از ون آف دی ٹاپ اسپیس سائنٹسٹ رائٹ ناؤ ان دی ورلڈ. بلیدہ کے ایک اسکول کا پڑھا ہوا ہے. وہ بھی اسٹیٹ نے پڑھایا تھا. اسٹیٹ سے پڑھ کے کراچی گیا. کراچی سے اس نے انجینئرنگ کی. وہاں سے پڑھ کے اسے اسکالرشپ ملا. کیمبرج چلا گیا. اینڈ دیر آر سو مینی ایگزامپلس. شاہزیب رند ہے یہ آپ کا بلوچستان سے نکلا ہے. اسی سسٹم سے اپنی تقدیر کا بھی خود مالک ہے. اس سے بلوچستان کی بچیاں جو سی ہیں ضلعوں میں اس سے ڈپٹی کمشنر لگی ہوئی ہیں. کمپیٹیٹو طریقے سے آئی ہیں. امتحان دیا ہے. سو دس پروسیس از واٹ از گوئنگ آن. My great-grandfather, His Highness Mir Ahmad Yar Khan, he was rooted in complete Islamic unity and brotherhood. And what his message was is put your ethno-linguistic differences aside, put your ethnic identities aside, because this is a larger Islamic brotherhood in the subcontinent and in the Muslim world globally. So it was always rooted in that message. And what it has been distorted into today was never the message of Balochistan. It was never a free state. It was to stand with Pakistan till the very end. My question pertains to the ethno-nationalist sentiments in Balochistan. Seeing that Pakistan is a multi-ethnic society, how can we battle the issue, especially with the lens of Balochistan, given the current security situation over there? National integration will come once we understand that the divisions amongst the people are not based on ethnicity. جب انسان کو آپ اس بات پہ نہیں جانچیں گے کہ تمہارا ڈی این اے کیا ہے. وی آر سٹنگ ان دس ہال اینڈ آن دا اسکرینز وی آر فرام ڈفرنٹ ایتھنیسٹیز اینڈ بیک گراؤنڈ. اگر ہم اپنی ایتھنیسٹیز کے اوپر اپنی تقسیم شروع کر دیں تو کوئی بھی شخص چاہے وہ جس بھی ایتھنیسٹی کا ہو وہ کبھی یہ نہیں مانے گا کہ میری جو ایتھنیسٹی ہے وہ کمزور ہے. ایوری باڈی فیلز پرائڈ ان ہز ہیریٹیج. اس کا کیا اینڈ ہے بیٹے؟ اس کا اینڈ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا تھا. آج سے 1450 سال پہلے انہوں نے کیا بتایا تھا؟ کسی عربی کو اجمی پر, کسی اجمی کو عربی پر, کسی کالے کو گورے پر, کسی گورے کو کالے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں. دس از دی ریئلٹی. پلیز ایکسپٹ اٹ ونس اینڈ فار آل. جسٹ ایکسپٹ اٹ. اور آپ کی جو ریاست ہے جو پاکستان ہے دنیا میں اس وقت سب سے بڑی لیونگ ایگزامپل ہے جہاں پہ ہم نے ان تمام چیزوں کو سائڈ پہ کر کے کلمے کی بنیاد پہ ریاست بنائی. دی سولوشن لائز ان انڈرسٹینڈنگ یور ریلیجن ان یور ہسٹری. بلوچستان ول آلویز ریمین پارٹ آف پاکستان. اٹ از 44% آف پاکستان. 15 ملین آبادی ہے بلوچستان کی. اس میں سے 50% لوگ بلوچستان میں نہیں رہتے, وہ پاکستان کے باقی حصوں میں رہتے ہیں. لیٹس سے کہ 40% باہر رہتے ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ 15 میں سے 80 لاکھ ادھر رہتا ہے اور باقی 70 لاکھ باہر رہتا ہے. جو بلوچستان کے اندر ہے کیا اٹ از آل بلوچ؟ نو اٹ از ناٹ. اس میں 30% زیادہ پختون ہیں, اس میں بلوچی ہیں, اس میں براوی ہیں, اس میں ہزارے کے لوگ ہیں, اس میں سیٹلرز ہیں. جتنے بلوچ بلوچستان میں رہتے ہیں اس سے زیادہ بلوچ سندھ کے قبائل میں رہتے ہیں, جنوبی پنجاب میں رہتے ہیں. شادیاں ہو چکی ہیں, بچے ایک دوسرے کے ساتھ. اس طرح اکٹھا ہے پاکستان اور بلوچستان. تو اٹس اے فالس پریمائس. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ آپ کے اندر رچ بس چکا ہے کیونکہ پاکستان کلمے میں بنا ہے. اس کو کوئی چینج نہیں کر سکتا. نہ صرف فوجی جوان افسر بلکہ بہت سے شہری. ISPR انٹرنشپ پروگرام کے تحت طلباء سے خصوصی نشست میں بلوچستان, دہشت گردی اور نوجوانوں کے کردار پر گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے عوام باشعور ہیں اور دہشت گردوں سے تنگ آ چکے ہیں. عوام کی نشاندہی سے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کامیاب ہو رہے ہیں. DG ISPR کا کہنا تھا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف ہر روز قربانیاں دے رہا ہے اور فوج کا مقصد دہشت گردوں کا خاتمہ ہے. DG ISPR کی ISPR انٹرنشپ پروگرام کے تحت طلباء سے خصوصی نشست کا احوال آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ بلوچستان دہشت گردی اور نوجوانوں کے کردار پر ایک گفتگو میں کہ بلوچستان کے عوام باشعور ہیں اور دہشت گردوں سے تنگ آ چکے ہیں. بلوچستان کے جو لوگ ہیں وہ محب وطن ہیں اور پاکستان کے مختلف صوبوں سے بسنے والے مختلف لوگ جو ہیں وہ بلوچستان میں بستے ہیں. بلوچستان کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جنوبی پنجاب اور سندھ کے قبائل میں جو ہے وہ بستے ہیں اور ساتھ ساتھ دونوں صوبوں کے عوام میں بھرپور ہم آہنگی پائی جاتی ہے. مجموعی طور پر پاکستان میں بسنے والی مختلف قومیتوں اور ثقافتوں کے لوگ جو ہیں وہ ایک گلدستہ ہیں جن کے درمیان باہمی ہم آہنگی ہے. دہشت گردی کے تدارک کے حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ عوام کی نشاندہی سے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں وہ کامیاب ہو رہے ہیں. ان فتن اور خوارج کے خلاف ہم کامیابی حاصل کریں گے اور ہر صورت ان کو اپنے ملک سے باہر کریں گے. DG ISPR کا کہنا تھا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف ہر روز قربانیاں دے
رہا ہے اور فوج کا مقصد صرف اور صرف دہشت گردی اور دہشت گردوں کا مکمل صفایا اور خاتمہ ہے۔